अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 23 सितंबर 2020 मुताबिक 5 सफ़र के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। अवधनामा के सफ़े अव्वल की पहली खबर में राज्यसभा से मुअत्तल अराकीन की खबर शाये हुई है। तफसील के मुताबिक मुअत्तल किए गए अराकीन पार्लियामेंट की मुअत्तली रद्द किए जाने का मुतालबा तेज हो गया है। कांग्रेस के सीनियर लीडर गुलाम नबी आज़ाद ने मंगल को यह मुतालबा किया। इसके साथ साबिक वज़ीर आज़म HD देवगौड़ा ने भी अराकीन की मुअत्तली वापस ले जाने का मुतालबा किया है। वहीं समाजवादी पार्टी के लीडर राम गोपाल यादव ने 8 अराकीन की जानिब से माफी मांगते हुए कहा कि जब गुस्सा ज्यादा होता है तो लोग काबू खो देते हैं। ऐवान में जो हुआ उससे वो दुखी हैं। कांग्रेस ने पार्लियामेंट के मानसून सेशन के दौरान ऐवान की कार्रवाई के बायकाट के 7 वजूहात बताते हुए कहा कि हुकूमत कवानीन की पैरवी नहीं कर रही है, इसलिए पार्टी ने राज्यसभा की कार्रवाई के बायकाट का फैसला किया है। सफ़े की दूसरी जानिब खबर के मुताबिक कोऑपरेटिव बैंक की बहाली और निगरानी के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को ज्यादा इख्तियार देने वाले बैंकिंग रेगुलेशंस तरमीमी बिल 2020 को राज्यसभा में 100 वोटों से मंजूर कर लिया गया है। दुनिया के लिए मिसाली होगी यूपी फिल्म सिटी। यह सौगात रियासत उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने देते हुए बताया कि फिल्मी दुनिया के लोगों की तजावीज़ और तजुर्बात से इस्तिफादा करते हुए हम आलमी फिल्मी दुनिया को एक नया मुतबादिल देने के ख्वाह हैं। हिफ्ज़ान सेहत की रियायत के साथ उम्रा की इजाज़त मिलने की खबर सफ़े के ज़ेर हिस्से में मौजूद है, जिसमें बताया गया है कि सऊदी अरब के वज़ीर हज उम्रा ने कहा कि आइंदा मरहले में उम्रा की कार्रवाई के सिलसिले में जदीद टेक्नोलॉजी पर इन्हिसार किया जाएगा ताकि उम्रा कंपनियां और इदारे अंदरून और बैरून मुल्क उम्रा पैकेज जदीद शक्ल में मुतारिफ करा सकें। इसी से मुत्तसिल यूपी में 31,661 असातिज़ा की तकर्री की भर्ती को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने की खबर मौजूद है। तफसील के मुताबिक BTC उम्मीदवार अदालत उज़्मा पहुँच गए हैं। उनका कहना है कि 69,000 असातिज़ा की भर्ती मामले में अदालत उज़्मा ने अपना फैसला महफूज कर लिया है। ऐसे में जब तक सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आता है तब तक 31,661 ओहदों की भर्ती की रियासती हुकूमत के नोटिफिकेशन पर रोक लगाई जानी चाहिए। इन खबरों के अलावा कोरोना के ताल्लुक से 7 रियासतों के वज़ीर आला से वज़ीर आज़म की बात करने और उमर खालिद की अपने अहले खाना से मिलने की दरख्वास्त मुस्तरद होने की खबर भी सफ़े अव्वल पर मौजूद है। नाज़रीन, अवधनामा के जहानुमा सफ़े पर शाये पहली खबर के मुताबिक अफगान हुकूमत और तालिबान के दरमियान बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात के सिलसिले में बातचीत का अमल जारी है, लेकिन दूसरी तरफ फरीक़ैन की जानिब से एक दूसरे के ठिकानों पर पहले से भी ज्यादा तादाद में हमले जारी हैं। अमरीका के नुमाइंदे खुसूसी बराए अफगान मुफाहिमत ने अफगानिस्तान में बढ़ते हुए पुरतशद्दुद वाक़यात के बाद फरीक़ैन पर जोर दिया है कि वो तशद्दुद में कमी लाएं। उन्होंने पीर को अपने एक ट्वीट में कहा है कि गुज़श्ता कुछ दिनों से अफगानिस्तान में तशद्दुद में वाज़ेह इजाफा हुआ है। ये इजाफा अफसोसनाक है क्योंकि आम शहरियों समेत अफगानी अपनी जानें गंवा रहे हैं। दुनिया से गुर्बत के खात्मे के लिए काम करने वाले आलमी इदारे आसफेम की एक हालिया रिपोर्ट में बताया गया है कि 1990 से 2015 के दौरान दुनिया के 1% अमीर तरीन लोगों ने दुनिया के गरीब तरीन 50% आबादी से ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड फिजा में खारिज करके आलूदगी बढ़ाई है। आसफेम ने यह रिपोर्ट एक तहकीक के बाद जारी की है जो स्टॉकहोम एनवायरनमेंट इंस्टीट्यूट के इश्तिराक से मुरतब की गई है। पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों की जानिब से हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने के ऐलान के बाद मुल्क में यह बहस जारी है कि आया हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें हुकूमत के खिलाफ फैसला कुन तहरीक चलाने के लिए मुत्तहिद और एक दूसरे के साथ मुखलिस हैं या नहीं। इतवार को इस्लामाबाद में हिज़्ब इख्तिलाफ की 11 जमातों की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के बाद तफरीका एलामिया में वज़ीर आज़म इमरान खान से मुस्तफ़ी होने और मुल्क में नए इंतखाबात कराने का मुतालबा किया गया था। यूरोपीय यूनियन ने लीबिया के लिए हथियारों के फरोख्त पर पाबंदी की खिलाफ वर्जी करने पर 3 कंपनियों पर पाबंदियां लगाई हैं, जिनमें तुर्की, कजाकिस्तान और उर्दन की कंपनियां भी शामिल हैं, जबकि तुर्की ने इस फैसले पर शदीद रद्द अमल का इजहार किया है। अल अरबिया के नामानिगार ने यूरोप के एक सरकारी अखबार के हवाले से बताया है कि बेल्जियम के दारुल हुकूमत ब्रसेल्स में होने वाले यूरोपीय यूनियन के वज़राए खारिजा के इजलास में तय किया गया है कि इन कंपनियों के यूरोपीय यूनियन में मौजूद इसासों को मुंजमिद किया जाएगा, यूरोपीय यूनियन की फाइनेंस मार्केट से अलहदा किया जाएगा और उनको यूरोपीय ब्लॉक में किसी मुल्क के साथ भी कारोबार करने से रोका जाएगा। ईरानी रुकन पार्लियामेंट अबुल फजल अबू तुराबी ने इंकशाफ किया है कि पासदाराने इनकलाब के खातिमुल अंबिया ब्रिगेड ने सदर हसन रूहानी को ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान के किसी और मकाम पर मुंतकिल करने के अमल को अपने जिम्मे लेने की रजामंदी के बारे में एक बाज़ाब्ता तौर पर खत भेजा है। अबू तुराबी ने इतवार के रोज ईरानी पार्लियामेंट एजेंसी को इंटरव्यू देते हुए इस बात की तस्दीक की है कि सदर ने दारुल हुकूमत की मुंतकिली के लिए सुप्रीम काउंसिल के सेक्रेटरी को भी एक खत लिखा है। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के मुस्तकिल मंदूब ने ईरान पर पाबंदियां आयद करने के अमरीकी फैसले को गैर मुअस्सिर करार देते हुए कहा है कि अमरीका कभी भी खत्म होने वाली करार
قراردادों की वापसी नहीं देखेगा। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के मुस्तकिल मंदूब मजीद तख्त ने गुज़िश्ता रोज ईरान के खिलाफ अमरीकी पाबंदियों की बहाली के यकतरफा फैसले पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा कि ईरान पर पाबंदियां आयद करने के लिए अमरीकी फैसले का कोई अमली असर नहीं है और ये इक़दामात उसके अक़वाम मुत्तहिदा की हालिया नाकामियों के बाद मायूसी की वाज़ेह अलामत है। नाज़रीन, 23 सितंबर 2020 के अवधनामा के सफ़ा 3 पर शाया रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कोविड-19 टेस्टिंग के काम में तेजी लाने की हिदायत दी है। उन्होंने कहा कि कोविड-19 इन्फेक्शन पर काबू पाने में टेस्टिंग का बहुत अहम किरदार है, इसलिए मेडिकल टेस्टिंग के काम को पूरी सलाहियत के साथ किया जाए। वज़ीर आला आज यहां अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर एक आला सतही मीटिंग में अनलॉक बंदोबस्त का जायजा ले रहे थे। उन्होंने लखनऊ और कानपुर शहर में खुसूसी तवज्जो देने की हिदायत देते हुए कहा कि इन अजला में कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग में इजाफा किया जाए, इसके लिए जरूरत के मुताबिक इजाफी टीमें भी लगाई जाएं। उन्होंने कहा कि जिला लखनऊ में KGMU, SGPGI और RMLIMS जैसे आला सतही तिब्बी इदारे हैं। इसी तरह कानपुर में भी मेडिकल कॉलेज समेत दीगर अस्पताल मौजूद हैं। इन इदारों की सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए दोनों अजला में कोविड-19 के इन्फेक्शन पर काबू पाकर रिकवरी शरह को मजीद बेहतर बनाया जाए। उत्तर प्रदेश के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन एंड होम जनाब अवनीश कुमार अवस्थी ने आज यहां लोक भवन में प्रेस नुमाइंदों से खिताब करते हुए बताया कि वजीर आला ने कोविड-19 के जांच के काम को तेज करने की हिदायत दी है। अवस्थी ने बताया कि गैंगस्टर एक्ट के तहत पूरी रियासत में अब तक 3112 गैंग चार्ज बनाए जा चुके हैं, जिनमें से 3110 गैंग चार्ज को जिला मजिस्ट्रेट ने मंजूरी दे दी है। उन्होंने बताया कि गैंगस्टर चार्ज को अदालतों में भेजा गया है। उन्होंने बताया कि हर हफ्ते वजीर आला की सतह पर इसका जायजा भी लिया जाएगा। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी मेडिकल एंड हेल्थ जनाब अमित मोहन प्रसाद ने बताया कि रियासत में कल एक दिन में 1,50,085 नमूनों को टेस्ट किया गया है। रियासत में अब तक कुल 88,26,726 नमूनों की जांच की जा चुकी है। गुज़श्ता 24 घंटों में कोरोना इन्फेक्शन के 5,722 नए केस रिपोर्ट हुए हैं। रियासत में अब तक मजमूई तौर पर 2,96,183 अफराद मुकम्मल तौर पर सेहतमंद होकर रुखसत हो चुके हैं। रियासत में रिकवरी की शरह अब बढ़कर 81.25% हो गई है। रियासत के अयोध्या में मस्जिद की तामीर के ताल्लुक से इंडो इस्लामिक कल्चरल फाउंडेशन के सेक्रेटरी व तर्जुमान अतहर हुसैन ने बताया कि मस्जिद में मीनार या गुंबद होगा, इस बारे में अभी कोई फैसला नहीं किया गया है, लेकिन उम्मीद यही है कि मस्जिद बिल्कुल नए डिजाइन की होगी। अतहर हुसैन ने बताया कि अयोध्या में मस्जिद के अलावा इंडो इस्लामिक रिसर्च सेंटर, अस्पताल, कम्युनिटी किचन और म्यूजियम बनाने का भी फैसला किया गया है। उन्होंने कहा कि जामिया मिल्लिया के प्रोफेसर SM अख्तर को ट्रस्ट ने मस्जिद की डिजाइन बनाने का जिम्मा सौंपा है। उत्तर प्रदेश हुकूमत ने जिला आगरा में RCS स्कीम में मुंतखब आगरा एयरपोर्ट से प्रवास के लिए फराहम कराई गई सिक्योरिटी सर्विस के वास्ते बकाया रकम 2,63,53,268 रुपए जारी करने की मंजूरी दे दी है और इस जिम्न में 18 सितंबर 2020 को सरकारी हुक्मनामा भी जारी कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला जिला कानपुर शहर के इंचार्ज वजीर जनाब केशव प्रसाद मौर्य ने आज अपने तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक जनता डिग्री कॉलेज घाटमपुर कानपुर शहर में 71 रास्ता आवाम को मुआमिन संग बुनियाद रखा। खबर के मुताबिक उन्होंने 42,24,225 रुपए के 71 प्रोजेक्टों का संग बुनियाद आवाम को मुअन्वन किया। अवधनामा के सदारती सफ़े पर डॉक्टर सलीम खान की तहरीर अमरीकी सदारती इंतखाब के हवाले से शाये हुई है, जिसमें वो लिखते हैं, अमरीकी इंतखाबी मुहिम का महवर सियाफाम लोगों के खिलाफ होने वाले मजालिम और उनके खिलाफ एहतजाज हो गया है। ये उसी तरह की फिजा है जैसे कि दिल्ली के सूबा इंतखाब से कबल थी। एक तरफ जामिया के मजलूमीन और शाहीन बाग के मुजाहिरीन और दूसरी जानिब गोली मारो की धमकी देने वाले अरबाबी इख्तिदार। ये मुमासिलत जमहूरियत की देन है। डोनाल्ड ट्रंप ने डेमोक्रेटिक पार्टी के लीडरों पर इल्ज़ाम लगाया है कि उन्होंने अपनी पार्टी की बरसर इख्तिदार रियासतों और शहरों में 3 महीनों से ब्लैक लाइव्स मैटर मौजू पर हो रहे तशद्दुद पर मबनी तहरीक की मजम्मत नहीं की है। इसका साफ मतलब यह है कि जिस तरह हिंदुस्तान में जाफरानी मुसलमानों का खौफ दिलाकर हिंदुओं को मुत्तहिद करते हैं, उसी तरह सियाफाम मजलूमीन के खिलाफ गोरे अंग्रेजों के जज्बात भड़काए जा रहे हैं और उनके खिलाफ नफरत फैलाकर अपनी सियासत चमकाई जा रही है। हनीफ तरीन का मजमून पूरा आलम इस्लाम यहूद के नरगे में भी इसी सफ़े पर मौजूद है। मजमून के इख्तितामी कलमात इस तरह हैं, आज पूरी तरह दुनिया पंजा यहूद में है और जो दस्तावेजात हुक्माए सहून ने बरसहा बरस पहले तय किया था
اسی پر یہودی عمل پیرا ہیں اور وہ اپنے اس عقیدے پر کاربند ہیں اور بہت حد تک اپنے مقصد میں کامیاب بھی ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ وہ دن بلا شک و شبہ آئے گا جب دوسرے تمام مذاہب پامال ہو جائیں گے اور دنیا کو غلام بنایا جا سکے گا۔ اس وقت دنیا کے زیادہ تر مذاہب کمزور پڑ گئے، مگر اسلام اور مسلمان ان کے اس نظریے کے خلاف ابھی بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ آج امریکہ کی وہ پوزیشن ختم ہو چکی ہے، وہ نہ تو اب بادشاہ ہے اور نہ ہی بادشاہ گر ہے، بلکہ امریکہ میں جو حالات پیدا ہو رہے ہیں انہیں یہودیوں کے لیے اچھا نہیں کہا جا سکتا۔ ادب زندگی صفحے پر ابراہیم نثار کا مضمون راجین سنگھ کے فکشن ادب میں عورت کا تصور شائع ہوا ہے، جس میں اس طرف اشارہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں: ایک چادر میلی سی ہو یا اپنے دکھ مجھے دے دو، لاجونتی ہو یا گرہن، بیدی کی عورت ہر جگہ زمین کی طرح دکھ سہتی ہے، مردانہ ظلم برداشت کرتی ہے لیکن اس کی برداشت بے مثال ہے۔ اندو ایک ایسی عورت ہے جو مرد سے صرف اس کے دکھ مانگتی ہے، جو متوسط طبقے کے ایک خاندان میں اپنی خدمات کے بنا پر سسور بابو دھنی رام کی اچھی بہو، شوہر مدن کی چہیتی بیوی اور چھوٹی نند کی پیاری بھابھی ہے۔ دوسری تحریر کی شکل میں پروفیسر عزیز اللہ شیرانی کا ماہنامہ عالمی زبان پر تبصرہ موجود ہے، جس میں وہ افسانوی حصے پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں: مجموعی طور پر اس شمارے میں شامل سبھی کہانیاں اچھوتے موضوعات کو چھوتی ہیں، زبان و بیان بھی شستہ اور تہذیبی ہے، افسانوں کی زبان مبہم اور پیچیدہ نہیں ہے بلکہ چونکا دینے والی ہے، اس میں عصر حاضر کے سماجی رویوں اور حالات کی نشاندہی ہوتی ہے۔ صفحے کے آخری حصے میں ارشد غازی کے مضمون شعور و نقد، جو صحافی اور دانشور عالم نقوی سے متعلق ہے، کی دوسری اور آخری قسط بھی موجود ہے۔ ناظرین، اودھنامہ کے اپنا وطن صفحے پر شائع پہلی خبر میں بتایا گیا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے منگل کے روز اقوام متحدہ کے 75ویں اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پرانے ڈھانچے سے نئے چیلنجوں کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، موجودہ دنیا میں کثیر جہتی اصلاحات کی ضرورت ہے۔ انہوں نے اقوام متحدہ کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ اس دنیا کو بہتر جگہ بنانے میں اقوام متحدہ کا بہت بڑا رول ہے۔ وزیر اعظم نے اپنے خطاب میں کہا کہ اس وقت عالمی اداروں میں اور ممالک کے قریب آنے کی کمی ہے، اقوام متحدہ کو اس کے لیے آگے آنا ہوگا، لیکن یہ تبدیلی کے بغیر ممکن نہیں ہے، اس کے لیے نئے ممالک کو بھی موقع دینا ہوگا۔ آج کے دور میں ہر ملک کی آواز سننے کی ضرورت ہے۔ مسٹر مودی نے کہا کہ یہ کنونشن خود اقوام متحدہ میں تبدیلی کو قبول کرتا ہے، ہم آج کے چیلنجوں کا مقابلہ پرانے ڈھانچے کے ساتھ نہیں کر سکتے۔ ایک دوسری خبر کے مطابق وزیر اعظم نریندر مودی نے منگل کے روز راجیہ سبھا کے ڈپٹی چیئرمین ہریونش کی ستائش کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے جس انداز سے رویہ اختیار کیا وہ ہر ایک جمہوریت پسند کو ترغیب دینے اور خوشی فراہم کرنے والا ہے۔ پیر کے روز چیئرمین ایم وینکیا نائیڈو نے راجیہ سبھا میں ہنگامے کے واقعے پر سخت کارروائی کرتے ہوئے ہنگامہ کرنے والے حزب اختلاف کے 8 ممبران پارلیمنٹ کو بقیہ سیشن کے لیے معطل کر دیا تھا اور یہ ممبران پارلیمنٹ ہاؤس کمپلیکس میں دھرنے پر بیٹھ گئے اور رات بھر وہیں رہے۔ وزیر اعظم نے ٹویٹ کیا کہ سب نے دیکھا کہ 2 دن قبل کس طرح ہریونش کی تذلیل کی گئی، ان پر حملہ کیا گیا اور پھر وہی لوگ ان کے خلاف دھرنے پر بھی بیٹھ گئے، لیکن آپ کو خوشی ہوگی کہ آج ہریونش جی نے انہی لوگوں کو صبح سویرے اپنے گھر سے چائے لے جا کر پلائی۔ راجیہ سبھا کے چیئرمین ایم وینکیا نائیڈو نے منگل کو اراکین سے اصولوں اور روایات کے مطابق ایوان کی کارروائی میں حصہ لینے کی اپیل کی۔ معطل اراکین کی معطلی منسوخ نہ کیے جانے کے احتجاج میں اپوزیشن پارٹیوں کے ایوان سے واک آؤٹ کرنے کے بعد مسٹر نائیڈو نے کہا کہ اراکین کو ایوان میں لوٹنا چاہیے اور بحث میں حصہ لینا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اراکین کئی بار پہلے بھی معطل کیے گئے ہیں، اپوزیشن کو حکومت سے سوال کرنا چاہیے اور حکومت کو اس کے جوابات دینا چاہیے۔ ایوان میں ایک نئی سوچ رواج پا رہی ہے جو باعث تشویش ہے۔ بی جے پی لیڈر اور سابق رکن اسمبلی کپل مشرا سے دہلی پولیس کی اسپیشل سیل نے 28 جولائی کو فروری میں ہوئے شمال مشرقی دہلی فسادات سے جڑے ہونے کے معاملے میں پوچھ گچھ کی تھی۔ ان سے پوچھ گچھ کے دوران کپل مشرا نے اپنے موجپور کے دورے کے دوران کوئی تقریر کرنے کی بات سے انکار کر دیا۔ کڑکڑڈوما عدالت میں گزشتہ ہفتے داخل کی گئی چارج شیٹ میں دہلی پولیس کی طرف سے یہ بیان درج کیا گیا ہے۔ چارج شیٹ میں ان سوالوں کا ذکر کیا گیا ہے جو ان کے موجپور دورے اور 23 فروری کو ان کی ایک تقریر کے وائرل ویڈیو کے بارے میں ان سے پوچھے گئے تھے۔ ملک کی وزارت داخلہ کی جانب سے پارلیمنٹ میں تبلیغی جماعت کو کورونا وبا پھیلانے کا ذمہ دار قرار دینے کو جمعیت علماء ہند کے جنرل سیکریٹری مولانا محمود مدنی نے گمراہ کن قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ حکومت خود کی ذمہ داری قبول کرنے کے بجائے اسے دوسروں پر تھوپ رہی ہے۔ مولانا مدنی نے کہا کہ وزارت داخلہ کو اپنی آئینی ذمہ داری اور پارلیمنٹ کی اقدار کا خیال رکھنا چاہیے اور اس سے متعلق ملک کی عدالتوں بالخصوص مدراس ہائی کورٹ اور ممبئی ہائی کورٹ کے فیصلوں اور تاثرات کا بھی
احترام کرنا چاہیے۔ جس طرح سے ممبئی ہائی کورٹ کی اورنگ آباد بینچ نے تبلیغی جماعت کے سلسلے میں سرکار کے رویے پر تنقید کی تھی اور اسے آئینہ دکھایا تھا، بلکہ اپنے کیے گئے غلط کاموں کی تلافی کا مشورہ بھی دیا تھا۔ ناظرین، اودھنامہ کے صفحہ آخر پر شائع پہلی خبر کے مطابق راجدھانی لکھنؤ کے حسین آباد حلقے میں واقع چھوٹا امام باڑہ کے گیٹ پر ٹھاکر گنج تھانے کی سچکھنڈا پولیس چوکی کے ذریعے ناجائز تعمیر کر مین گیٹ کو غائب کیے جانے کے خلاف وکیل محمد حیدر نے آثار قدیمہ سروے، سیکریٹری ثقافت، حکومت ہند، ڈویژنل کمیشن لکھنؤ، پولیس کمیشن لکھنؤ، ضلع مجسٹریٹ لکھنؤ وغیرہ کو نوٹس بھیجتے ہوئے کام کو فوری طور سے روکنے و ناجائز تعمیر کرنے والوں کے خلاف سینٹرل ایکٹ کی دفعہ 30 کے تحت کارروائی کیے جانے کی گزارش کی ہے۔ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ مسٹر اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ بی جے پی کی دھوکہ دہی کے کام اور جھوٹ کی بیان بازی نے سیاست اور جمہوریت کو گہرا دھچکا لگایا ہے۔ اسے کسانوں کے مفادات کو نقصان پہنچانے اور ان کی قسمت کارپوریٹ گھرانوں کے حوالے کرنے میں کوئی جھجک نہیں ہے۔ ریاست میں ویدھان سبھا اور مرکز میں پارلیمنٹ ہے، دونوں جگہ اپوزیشن پر اپنی اکثریت کا روڈ رول چلا کر وہ لوک لاج سے بھی ہاتھ دھو بیٹھی ہے۔ بی جے پی بات چیت سے دور بھاگتی ہے اور اپوزیشن کے اعتراضات کا جواب دینے کے بجائے بنیادی معاملات میں وہم میں ڈالنے کا کام کرتی ہے۔ مسلم یوتھ ویلفیئر سوسائٹی لکھنؤ کا تہنیتی جلسہ ڈاکٹر یوسف نگرامی کی صدارت میں ہوا، جس میں جدہ میں واقع کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی کے شعبہ معاشیات کی استاد پروفیسر نادیہ یوسف نگرامی کو جدہ میں واقع امریکن یونیورسٹی دارالحکمہ کی MBA کی ایڈوائزری کمیٹی کا وائس چیئرپرسن مقرر کیے جانے پر تہنیت پیش کی گئی۔ کسان بل کے خلاف احتجاج میں معطل ارکان پارلیمنٹ کے احتجاجی دھرنے نے نیا موڑ اختیار کر لیا ہے۔ تمام اپوزیشن جماعتوں نے آج ایوان کی کارروائی کا بائیکاٹ کیا ہے، جس کے بعد ہڑتال پر بیٹھے تمام معطل ارکان پارلیمنٹ نے احتجاج ختم کر دیا۔ واضح رہے کہ راجیہ سبھا میں کسان بل کے خلاف احتجاج کرنے پر عام آدمی پارٹی کے رکن پارلیمنٹ مسٹر سنجے سنگھ سمیت 8 ارکان پارلیمنٹ کو معطل کر دیا گیا تھا، جس کے بعد رکن پارلیمنٹ صحن کے اندر نصب گاندھی جی کے مجسمے کے پاس احتجاج کرنے کے لیے تمام ممبران دھرنے پر بیٹھ گئے تھے۔ اتر پردیش سرکار نے صوبے میں پہلے ہی لاک ڈاؤن ختم کرنے کا اعلان کر دیا تھا، لیکن مساجد میں 5 افراد سے زیادہ نماز ادا کرنے پر پابندی عائد تھی۔ اب اس میں راحت دیتے ہوئے بڑی مساجد میں 100 لوگوں کے شامل ہونے کی اجازت ہے۔ باوجود اس کے ابھی بھی لکھنؤ میں ٹیلے والی مسجد اور وہاں حضرت شاہ پیر محمد کی درگاہ کے گیٹ پر تالا لگا رہنے کی خبر ہے، جس کی وجہ سے زائرین مایوس ہو کر واپس جا رہے ہیں۔ گومتی نگر کے وبھوتی کھنڈ میں رہائش پذیر PTI کے سبکدوش نامہ نگار BN اوہری کا آج 22 ستمبر کو 82 برس کی عمر میں حرکت قلب بند ہو جانے سے انتقال ہو گیا۔